दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद खुर्शीद खान, उर्दू अदब अलीगढ़ से। दोस्तों, नेट के लिए आज हम आपको दूसरी वीडियो अपलोड कर रहे हैं। इसमें हमने 2010 दिसंबर और 2010 जून के पेपर में से कुछ सवालात मुंतखब किए हैं। इससे पहले हम आपको 2009 के सवालात आपको बता चुके थे और ये सवालात बड़े अहम हैं, इनको आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि बार बार रिपीट होते हैं ये सवालात। देखिए, हम इसमें भी आपको बताएंगे। आइए सबसे पहला सवाल शुरू करते हैं। फसाना आज़ाद किस अखबार में किस्तवार शाये हुआ? तो जवाब है अवध पंच में। तो क्या जवाब है इसका? अवध पंच में हुआ। और दोस्तों, ये दिसंबर 2009 में भी सवाल आया था और 47 नंबर इसका सवाल नंबर है उस पेपर में। और 2010 में ये पेपर 7वां नंबर पर सवाल है ये। तो ये देखिए, 2009 और 2010 दिसंबर में ये रिपीट हो गया। तो अब आप समझ सकते हैं कि कितनी जल्दी, यानी फ़ौरन ही ये इम्तहान में रिपीट हो गया। अब आइए दूसरा सवाल है, ड्रामा अनारकली में अनारकली का असल नाम क्या है? तो जवाब दीजिएगा नादरा है। ये 3 नंबर सवाल है इस पेपर का 2010 का। मीर तक़ी मीर की विलादत किस शहर में हुई? तो अकबराबाद या आगरा, आप बताइएगा। और सवाल नंबर 1 है ये। फोर्ट विलियम कॉलेज किस सन में कायम हुआ? तो जवाब है कलकत्ते में कायम हुआ 1800 में। और ये 6ठा सवाल नंबर है इस पेपर का। अब हम देखते हैं, देखिए इससे आगे वाला सवाल कौन सा आता है। देखिए ये आ गया, माधु और घेसू कफन के नाम पर रुपया जमा करके कहाँ जाते थे? तो मैखाने में जाते थे। मैखाना यानी कि जहाँ शराब पी जाती है, शराब खाने में जाते थे। ये सवाल नंबर 9 है। 6ठा सवाल है, मसूद हुसैन ख़ान ने किस इलाके को उर्दू का गहवारा करार दिया? नवाए दिल्ली। ये इनका कौल है। अगला सवाल है, दक्कनी दौर के अव्वलीन दौर की निशानदही कीजिए। बहमनी, आदिल शाही या कुतुब शाही, इसमें से कौन है? तो जवाब है बहमनी। ठीक है, ये है दक्कनी दौर के अव्वलीन दौर की निशानदही। 8वां सवाल, इनमें से किस तसनीफ़ में अरबी और फ़ारसी अल्फाज से गुरेज किया है? सबरस है, करबल कथा है, रानी केतकी की कहानी है। इनमें से कौन सी है जिसने के अरबी और फ़ारसी अल्फाज से गुरेज किया है? तो जवाब है रानी केतकी की कहानी है। और रानी केतकी की कहानी के खालिक हैं इंशा हैं। और इंशा ने ये किताब 1803 में नवाब हुसैन अली ख़ां की फरमाइश पर लिखी थी। और करबल कथा के मुसन्निफ़ हैं फ़ज़ल अली ख़ां फ़ज़ली हैं। और सबरस के तो आप जानते ही हैं कि मुल्ला वजही हैं। 9वां सवाल, गालिब के खतूत का दूसरा मजमुआ किस नाम से छपा था? तो जवाब है उर्दू मोहल्ला के नाम से छपा था इस पेपर का। ये 25वां सवाल है। 10वां सवाल हमने मुंतखब किया है, उर्दू शायरी को शाहीन का इस्तार किसकी अता है? तो जवाब है मोहम्मद इकबाल यानी अल्लामा इकबाल के। अब आते हैं 11वां सवाल है, शिबली की तसनीफ़ सीरतुल नबी की तकमील किसने की? जवाब सैयद सुलेमान नदवी ने। 12वां सवाल है, इनमें से किस शायर ने सर सैयद तहरीक की मुकम्मल मुखालफत की? तो बहुत से शायर दिए होंगे, जो भी शायर हो आपके, और अकबर आबादी भी होंगे तो अकबर आबादी हैं। और दोस्तों, ये 2009 दिसंबर में ही ये सवाल आया है और सवाल नंबर है 38। आप देख सकते हैं 2009 का पेपर, इसमें ये 38 नंबर पर सवाल दिया हुआ है। अब आइए 13वां सवाल है, प्रेमचंद के आखिरी नावल का नाम बताइए? तो जवाब है गौदान है। और कभी सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि प्रेमचंद का वो कौन सा आखिरी नावल है जो मुकम्मल नहीं हुआ और शाये भी नहीं हो सका? तो वो है मंगल सूत्र। सबरस में बादशाह अकल को किस मुल्क का हुक्मरान बताया गया है? तो जवाब है सिस्तान का बताया गया है। मसनवी फूल बन में कितने मरकज़ी क़िस्से हैं? तो जवाब है 3 हैं दोस्तों। और ये दिसंबर का पेपर आपका कंप्लीट हो गया। 50 सवालात इसमें आए थे, ये आखिरी सवाल था। अब जून 2010 के सवालात, इसमें भी 50 सवालात दिए गए थे और 50 में से हमने इसमें से मुंतखब किए हैं दोस्तों। 16वां सवाल, उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर कौन है?
تو محمد قلی قطب شاہ، اور اس پیپر میں یہ پہلا نمبر پہ سوال دیا گیا ہے۔ 17واں سوال ہے میر انیس نے مرثیوں کے علاوہ اور کس صنف میں طبع آزمائی کی؟ تو جواب ہے رباعی میں کی تھی۔ 18واں سوال ہے پینشن کے لیے کلکتے کا سفر کس شاعر نے کیا تھا؟ تو آپ کو یاد ہوگا غالب نے کیا تھا۔ یہ 5واں سوال ہے اس پیپر میں۔ اور یہ بھی سوال آتا ہے کہ غالب نے کلکتے کا سفر کس مقصد سے کیا تھا؟ تو آپ جواب دیں گے پینشن کے لیے۔ علی گڑھ تحریک کس صدی کی تحریک ہے؟ جواب ہے 19ویں صدی کی۔ 20واں سوال دکنی اردو میں رزمیہ مثنوی کس نے لکھی؟ تو جواب دیجیے گا نصرتی نے لکھی ہے۔ 21واں ہند آریائی زبانوں کو ماہر لسانیات نے کتنے ادوار میں تقسیم کیا ہے؟ تو جواب ہے 3 میں تقسیم کیا ہے، اور یہ جون 2009 میں بھی سوال آیا ہے، اور سوال نمبر 1 پر یہ دیا گیا ہے، یعنی پیپر میں جو 1 نمبر سوال ہے وہاں پر یہ دیا گیا ہے، اور ہم آپ کو اس پہلی والی ویڈیو جو ہے اس میں اس سوال کو بھی پہلے ہی نمبر پہ ہم نے شامل کیا اور پڑھا چکے ہیں، آپ ملا سکتے ہیں۔ 22واں سوال ہے کس نثری صنف کی نمایاں خصوصیت وحدت تاثر ہے؟ تو جواب ہے مختصر افسانہ۔ مثنوی شہر البیان کس بحر میں لکھی گئی تھی؟ تو بحر متقارب میں لکھی گئی تھی۔ یہ 13واں سوال ہے اس پیپر کا۔ اب آئیے دوستو، ہماری شاعری کس کتاب کے جواب میں لکھی گئی ہے؟ مقدمہ شعر و شاعری کے جواب میں یہ کتاب لکھی گئی ہے۔ اور غبار خاطر کے خطوط مولانا آزاد نے کس کے نام لکھے؟ تو جواب ہے حبیب الرحمن خان شیروانی کے نام لکھے تھے۔ غبار خاطر کیا ہے؟ تو خطوط کا مجموعہ ہے، اور غبار خاطر کے خطوط ابوالکلام آزاد نے کہاں لکھے تھے؟ تو وہ احمد نگر کی جیل میں لکھے تھے۔ یہ کئی طرح سے سوالات بن کر آتا ہے۔ تو دارالمصنفین کی بنیاد کس نے ڈالی؟ شبلی نعمانی نے ڈالی اعظم گڑھ میں۔ نظم دریچے کے قریب کس کی تخلیق ہے؟ تو نور میم راشد، یعنی ان کا پورا نام ہے نظر محمد راشد۔ نواب رائے کے نام سے کس نے افسانے لکھے ہیں؟ تو جواب ہے پریم چند نے لکھے ہیں۔ پریم چند نے نواب رائے کے نام سے بھی لکھے، دھنپت رائے کے نام سے بھی لکھے، اور پریم چند کے نام سے بھی لکھے، اور یہ نام ان کے چچا نے رکھا تھا نواب رائے، اسی نام سے انہوں نے لکھے تھے۔ اور جب انگریز لوگ جو تھے حکمران، نواب رائے کے نام سے ہی ان کو جانتے تھے، اور پہلا افسانوی مجموعہ جو تھا وہ انگریزوں کی حکومت کے خلاف تھا، اس لیے نواب رائے کا نام چینج کر کے پریم چند رکھا گیا۔ آثار السنادید میں کس شہر کی تاریخی عمارتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے؟ تو جواب ہے دلی کی عمارتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ گنج فرشتے کا مصنف کون ہے؟ تو جواب ہے منٹو ہیں، اور یہ جون 2009 میں 5ویں نمبر پر بھی آیا ہے یہ سوال، گنج فرشتے کا مصنف کون ہے۔ 31واں سوال ہے فسانہ عجائب میں کس شہر کی تہذیب ملتی ہے؟ تو جواب دیجیے گا آپ لکھنؤ کی تہذیب ملتی ہے۔ فسانہ عجائب کا مصنف کون ہے؟ تو رجب علی بیگ سرور ہیں، اور یہ کتاب 1843 میں پہلی بار شائع ہوئی۔ دوستو یہ تھا ہمارا آج کا UGC نیٹ پر لاسٹ ایئر کے پیپر میں 2010 کا پیپر آپ کو سولو کر کے بتایا ہے۔ یہ سوالات آپ کے لیے بڑے خاص ہیں دوستو، ان کو آپ نوٹ کر لیجئے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اب اجازت دیجیے، آئندہ ویڈیو میں آپ کے لیے انشاءاللہ 1 سال کے پیپر پھر لے کر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔